अस्सलाम वालेकुम मुदब्बर भाई, ये आपने क्या किया? वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। असल में मैं आज आते हुए सदका निकालना भूल गया था, तो रास्ते में मुझे ये मिल गया तो मैंने इसमें सदका निकाल लिया। ये तो बहुत अच्छी बात है। ऐसा करते हैं, पहले बच्चों को सलाम कर लेते हैं, फिर इस बारे में बच्चों के साथ मिलकर बात कर लेते हैं। दुनिया है ये बच्चों की, है बच्चों की ये दुनिया, यहाँ खुला है इल्म का रास्ता, देखो आंखें खोलो, पूछ के देखो, पूछ के जानो, दिल में क्या है बोलो, इल्म बढ़ाना मेरा या रब, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे बच्चों, आज फिर हम आपके पास आए हैं आपका प्रोग्राम लेकर, यानी बच्चों की दुनिया। मैं हूं आपका मुतब्बर भाई और आज भी हमारे साथ होंगे हमारे और आपके डॉक्टर बबलू। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम मुदब्बर भाई। अस्सलाम वालेकुम बच्चकान। क्या आप सबने भी मुदब्बर भाई की तरह याद से सदका निकाला है? मुदब्बर भाई, सदका देने का मतलब ये है ना कि अपने पैसों में से कुछ हिस्सा निकाल कर अल्लाह की राह में दिया जाए और उससे गरीबों और जरूरतमंद इंसानों की मदद की जाए। जी बिल्कुल। और आपको पता है कि हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने हमें बताया है कि सदक़े का लफ्ज़ निकला है सिद्क़ से, यानी इसका ये मतलब है कि जो सदका देने वाला होता है वो अल्लाह ताला से एक सच्चा ताल्लुक पैदा करने वाला होता है। इसका मतलब तो ये हुआ कि अगर इंसान अल्लाह ताला से सच्ची मोहब्बत करता है और उसकी बताई हुई बातों पर अमल करता है और फिर अल्लाह के इस हुक्म पर सदका देता है, तो वो अल्लाह मियाँ का दोस्त बन जाता है। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। और बच्चों, ये बात भी याद रखें कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये भी बताया है कि किसी के लिए मुस्कुरा देना भी सदक़े के बराबर होता है। इसी तरह आप अपने इर्द गिर्द अगर कोई गरीब को देखें या किसी मांगने वाले को देखें तो वहाँ भी उसकी भी मदद करना सदक़े के बराबर है या सदका ही है असल में। तो बहरहाल डॉक्टर साहब, अब हम चलते हैं अपने सवालों की तरफ और देखते हैं कि हमारे बच्चों ने हमसे इस दफ़ा क्या क्या सवाल किए हैं और कौन कौन सी दिलचस्प बातें पूछी हैं। अस्सलामु अलैकुम, मेरा नाम ताहिर है, मैं 9 साल का हूँ, मैं कराची पाकिस्तान में रहता हूँ। मेरा सवाल ये है कि हम सदका और खैरात क्यों देते हैं? जज़ाकल्लाह। अरे वाह मुदब्बर भाई, ये तो कमाल हो गया। हम अभी कितनी देर से सदके के बारे में ही तो बात कर रहे थे। जी डॉक्टर साहब, हमने कुछ बातें तो अभी सदक़े के बारे में कर ली हैं और आपको भी कुछ बातें बता दी हैं, लेकिन अभी हम देखते हैं कि इसमें कुछ मज़ीद बातें हम कहाँ से जान सकते हैं। मेरे ख्याल में हमें चलना चाहिए फ़ातिह और ज़की के पास और हम देखते हैं कि फ़ातिह और ज़की हमें इस बारे में और क्या क्या बता सकते हैं। दुनिया है ये बच्चों की, है बच्चों की ये दुनिया, यहाँ खुला है इल्म का रास्ता, देखो आंखें खोलो, पूछ के देखो, पूछ के जानो, दिल में क्या है बोलो, इल्म बढ़ाना मेरा या रब, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा। भाई, मेरे एग्जाम शुरू होने वाले हैं, आप मेरे लिए दुआ करेंगे कि मेरे एग्जाम्स अच्छे हो जाएं? जी ज़की, मैं ज़रूर दुआ करूँगा आपके एग्ज़ाम के लिए, लेकिन अब अपनी कामयाबी के लिए पहले खुद सदका दो। भाई, हम सदका तो गरीबों की मदद के लिए देते हैं, तो उसका मेरे एग्जाम से क्या ताल्लुक? देखो ज़की, एक दफ़ा हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जो लोग सदका देते हैं अल्लाह ताला उनकी हर मुसीबतों को और हर परेशानियों को टालता है और अल्लाह ताला उनके प्रॉब्लम्स में आसानी पैदा करता है। भाई, मैं तो अपने एग्जाम्स की वजह से तो बहुत परेशान हूँ। ज़की, इसीलिए तो मैं आपको कह रहा हूँ कि आप सदका दो ताकि अल्लाह ताला आपके एग्ज़ाम में आपके लिए आसानी पैदा करे। भाई, मुझे तो रोज़ाना इतना जेब खर्च नहीं मिलता कि मैं उसमें से सदका दे सकूँ। ज़की, ये तो बहुत ही अच्छा सवाल है। देखो, आपको जितने भी पैसे मिलते हैं रोज़ाना, आप उनमें से कुछ ना कुछ सिर्फ सदके के लिए थोड़ा सा निकाल लिया करो और फिर अल्लाह ताला आपकी हर ज़रूरत को पूरा करेगा। क्या मतलब भाई? और मेरे साथ मैं आपको समझाता हूँ।
दुनिया है ये बच्चों की है बच्चों की ये दुनिया, यहाँ खुला है इल्म का रास्ता, देखो आंखें खोलो, पूछ के देखो पूछ के जानो, दिल में क्या है बोलो, इल्म बढ़ाना मेरा या रब, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा। देखो ज़की, अल्लाह ताला ने हम सबको पैदा किया है और अल्लाह ताला हम सबसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है। और हम में से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो बहुत गरीब हैं, और कोई लोग ऐसे भी हैं जिनको दिन में कुछ खाने कुछ पीने के लिए नहीं मिलता। इसलिए अल्लाह ताला ने हमें ये हुक्म दिया है कि हम उन लोगों के लिए सदका दें। लेकिन भाई, अगर एक बच्चे को रोज़ाना 10 रुपए मिले तो वो एक गरीब आदमी की कैसे हेल्प कर सकता है? देखो ज़की, अगर किसी बच्चे को रोज़ाना 10 रुपए ही मिले तो उसे चाहिए कि वो उनमें से थोड़ा सा सदके के लिए निकाल ले। और अल्लाह ताला फरमाता है, जो किसी गरीब बच्चे की ज़रूरत पूरा करता है, अल्लाह ताला उसकी ज़रूरतें पूरा करता है। ठीक है भाई, जज़ाकल्लाह। आज से मैं कोशिश करूँगा कुछ ना कुछ अपने जेब खर्च में से सदके के तौर पे निकाल लूँ, और जब वो ज़्यादा पैसे हो जाएंगे तो वो मैं एक गरीब आदमी के सामने पेश करूँगा। शाबाश ज़की। चलो, अब नमाज का वक्त हो गया है, नमाज पढ़ने चलते हैं। जी ठीक है भाई। जज़ाकल्लाह फातिह ज़की, आपने तो हमें बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई हैं सदका और खैरात के बारे में। बच्चों, आपको समझ में आया कि मुसलमान सदका और खैरात क्यों देते हैं? देखो बच्चों, कितना अच्छा हमें फातिह और ज़की ने बताया है कि अल्लाह ताला इंसान पर वो मुसीबतें या कोई मुश्किल या कोई परेशानी जो इंसान पर आ सकती थी, सदक़े से उस परेशानी उस मुश्किल को दूर कर देता है या उसके नुकसान से इंसान को बचा लेता है। तो चाहे आपको कम पैसे मिलते हों, थोड़ा सा ही जेब खर्च मिलता हो, फिर भी चाहिए आपको कि कुछ थोड़े से पैसे उसमें से साइड पे कर दिया करें सदक़े के तौर पे। और इस तरह आपके घर में कोई, आपके अम्मी अब्बू ने कोई जगह रखी होगी जहाँ वो सदका निकालते होंगे, आप भी आदत डालने के लिए कुछ ना कुछ उसमें डाल लिया करें और इस तरह गरीबों की मदद किया करें या किसी और की मदद करने की कोशिश करें। इससे अल्लाह ताला इंसान से खुश भी होता है और फिर कोई मुश्किल जो इंसान पर आ सकती थी उससे भी महफूज रखता है। इसका मतलब तो ये हुआ मुदब्बर भाई कि सदका देने से इंसान का अपना ही फायदा है। अल्लाह ताला इंसान से खुश भी होता है, इंसान की परेशानियों को भी दूर करता है और फिर उसे पहले से ज्यादा नेमतें देता है। जी बिल्कुल डॉक्टर साहब। तो डॉक्टर साहब, अब तो हमने काफ़ी बात कर ली सदका और खैरात के बारे में। अब हम ऐसे करते हैं कि हम चलते हैं आपके अगले सवाल की तरफ। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है समर अहमद, मैं यूएई से हूँ। मेरा सवाल है कि हम हर काम में मेहनत क्यों करते हैं? अल्लाह हाफिज। ये तो बहुत ही अच्छा सवाल है और बच्चों के लिए ये समझना जरूरी है कि हर काम में मेहनत क्यों करनी चाहिए। जी बच्चों, मेहनत करना तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप किसी भी काम में कामयाब ही नहीं हो सकते अगर आप मेहनत नहीं करते। मुदब्बर भाई, ऐसा करते हैं कि इस सवाल का जवाब बच्चों को एक कहानी के जरिए देते हैं। ये बहुत अच्छा ख्याल है डॉक्टर साहब। तो आओ बच्चों, अब हम एक कहानी सुनते हैं और मिलके समझते हैं कि इंसान को मेहनत क्यों करनी चाहिए। आसिम और हैदर बहुत अच्छे दोस्त थे। दोनों पढ़ाई में बहुत अच्छे थे। कभी आसिम की फर्स्ट पोजीशन आ जाती तो कभी हैदर की। दोनों ने कभी एक दूसरे से हसद यानी जेलसी महसूस नहीं की थी। आसिम का स्कूल उसके घर के करीब था, इसीलिए पैदल ही आता जाता था। आसिम के घर के रास्ते में एक आदमी अपने तोते के साथ बैठा रहता था और लोगों को उनकी किस्मत यानी कि उनके फ्यूचर में क्या होने वाला है उसके बारे में बताता था। एक दिन आसिम ने सोचा, क्यों ना मैं भी इस आदमी से अपनी किस्मत जानने की कोशिश करूं। आसिम उस तोते वाले आदमी की तरफ गया, उससे कहा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस बार फाइनल एग्जाम्स में मेरी पोजीशन कौन सी आएगी। उस तोते वाले आदमी की बात सुनकर आसिम बहुत परेशान हो गया
کیونکہ اسے یہ بتایا گیا تھا کہ اس بار وہ فیل ہو جائے گا۔ اس پریشانی کی حالت میں جب عاصم گھر پہنچا تو عاصم کی امی اسے دیکھ کر حیران رہ گئیں، کیونکہ اس سے پہلے جب عاصم گھر آتا تھا تو وہ بہت ہنستا مسکراتا گھر میں داخل ہوتا تھا، لیکن آج تو بہت پریشان اور دکھی دکھائی دے رہا تھا۔ عاصم کی امی نے اس سے بار بار اس کی پریشانی کی وجہ پوچھی، لیکن اس نے کچھ نہیں بتایا۔ اب عاصم کا یہ حال تھا کہ اس نے پڑھائی کرنا چھوڑ دیا، اور اگر وہ پڑھنے کی کوشش بھی کرتا تھا تو اس سے پڑھا نہیں جاتا تھا۔ وہ اس بارے میں سوچتا تھا کہ اگر اس بار میری قسمت میں فیل ہونا لکھا ہے تو اتنی محنت کر کے پڑھنے کا کیا فائدہ۔ اس طرح عاصم دن بدن پڑھائی میں کمزور ہوتا چلا جا رہا تھا۔ ایک دن پھر حیدر نے عاصم سے کہا، آج تو تمہیں بتانا ہی پڑے گا کہ آخر بات کیا ہے۔ تب عاصم نے حیدر کو ساری بات بتائی۔ حیدر عاصم کا بہت اچھا دوست تھا۔ اس نے عاصم کو بہت اچھا مشورہ دیا کہ تم اس سوتے والے آدمی کا بالکل بھی یقین نہ کرو۔ بھلا ایک انسان کسی اور انسان کی قسمت کا فیصلہ کیسے کر سکتا ہے؟ تم دل لگا کر محنت کرو۔ اللہ تعالیٰ محنت کرنے والے کو بہت پسند کرتا ہے، اور محنت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ اس کی محنت کا پھل بھی ضرور دیتا ہے۔ اسی لیے تم دن رات اپنی توجہ پڑھائی پر لگا دو، دیکھنا پھر تمہاری پہلے ہی کی طرح پوزیشن بھی آئے گی۔ عاصم پر حیدر کی باتوں کا اتنا اثر ہوا کہ اس نے پہلے کی طرح دن رات محنت کی، اور امتحان دینے کے بعد جب رزلٹ آیا تو عاصم کی فرسٹ پوزیشن آئی۔ یہ دیکھ کر عاصم بہت خوش ہوا۔ تب اس کو احساس ہوا کہ واقعہ ہی اللہ تعالیٰ محنت کا انعام ضرور دیتا ہے۔ قسمت کا فیصلہ تو سوائے اللہ کے کوئی نہیں کر سکتا، اور اللہ کہتا ہے کہ میں محنت کرنے والوں کو ضرور انعام دوں گا۔ کتنا اچھا سبق حاصل ہوتا ہے اس کہانی سے۔ دیکھا آپ نے بچوں، جو محنت کرتا ہے وہی کامیاب ہوتا ہے۔ لیکن مدبر بھائی، عاصم کی ایک بات مجھے اچھی نہیں لگی۔ اچھا، وہ کون سی بات ڈاکٹر صاحب؟ مدبر بھائی، جب عاصم اسکول سے واپس گھر آتا ہے، اس کی امی نے عاصم سے اس کی پریشانی کی وجہ پوچھی تھی، تو عاصم نے اپنی امی کو وجہ نہیں بتائی۔ ماں باپ سے کچھ چھپانا تو نہیں چاہیے نا۔ یہ تو آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، میں نے تو اس پر غور ہی نہیں کیا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے ہمارے بچے تو اتنے اچھے ہیں کہ ان کو پتہ ہے کہ انہیں ہر بات اپنے ماں باپ کو بتانی ہے، چاہے وہ اچھی بات ہو یا بری بات ہو، یعنی چاہے وہ خوشی کی بات ہو یا پریشانی کی بات ہو، ہمارے بچے کوئی بات نہیں چھپاتے ہوں گے اپنے ماں باپ سے۔ جی، یہ بات تو ہے۔ ہمارے بچوں کی دنیا کے سارے بچے بہت ہی اچھے بچے ہیں۔ جی ڈاکٹر صاحب، تو بچوں آپ کو بھی چاہیے کہ آپ اسی طرح ہر کام میں محنت کیا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی ہم سے یہی چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے کاموں کا انعام دے۔ لیکن انعام کا مطلب یہی ہے کہ ہم پہلے اس کے لیے اچھی محنت کریں، اور جب ہم محنت کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس کا اجر، اس کا پھل، اس کا انعام ہمیں ضرور دے گا۔ اور اگر ہم ساتھ دعا بھی کرتے رہیں تو اللہ تعالیٰ ہماری اس میں مزید مدد بھی کرے گا تاکہ ہم اپنے کاموں میں کامیاب ہوں۔ چلیں مدبر بھائی، جلدی سے اب اگلے سوال کی طرف چلیں، پروگرام کا وقت بہت کم رہ گیا ہے۔ جی ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، تو بچوں اب ہم چلتے ہیں آپ کے اگلے سوال کی طرف اور دیکھتے ہیں کہ اگلا سوال کیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام ہے امت الوکیل، میں فنباخ جرمنی سے بول رہی ہوں۔ میرا سوال ہے کہ جب ہم اللہ تعالیٰ سے کسی بات کے لیے معافی مانگتے ہیں تو ہمیں کیسے پتہ چل سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں معاف کر دیا ہے؟ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔ یہ تو بہت ہی اچھا سوال ہے۔ ہمارے دوست یہ جاننا چاہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ سے کسی بات پر معافی مانگی جاتی ہے تو کیسے پتہ لگ سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دیا ہے؟ تو بہت دلچسپ سوال ہے بچوں۔ آپ کو پتہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے الغفار، یعنی وہ جو بہت زیادہ بخشنے والا ہوتا ہے۔ تو ہمیں یہ تو بہرحال معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ضرور بخش دیتا ہے، ہمارے گناہ معاف کر دیتا ہے اگر انسان سچے دل سے معافی مانگے۔ تو ہمیں ایک کام تو بہرحال کرنا چاہیے
کہ ہمیں اپنی غلطیوں کی، اپنے گناہوں کی، اپنی قصور کی معافی اللہ تعالیٰ سے ضرور مانگنی چاہیے. لیکن اس کی مزید تفصیل دیکھنے کے لیے ہم چلتے ہیں عیشا کے پاس، اور عیشا ہمیں بتائیں گی کہ ہم اللہ تعالیٰ سے کس طرح معافی مانگ سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے ہمیں یہ کیسے معلوم پڑتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں معاف کر دیا ہے. ٹھیک ہے بچوں، تو پھر جلدی سے عیشا کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم پیارے بچوں. جب اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی جاتی ہے تو کیسے پتہ چل سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں معاف کر دیا ہے؟ اس سوال کا جواب ہمیں ہمارے پیارے حضور نے بچوں کے ساتھ ایک کلاس میں دیا تھا. تو آئیے سنتے ہیں کہ ہمارے پیارے حضور نے اس بارے میں کیا فرمایا ہے. علیکم حضور. اگر آپ جیسے غلط کام کیا اور آپ معافی مانگے حضور سے نماز کے اندر، پھر کیسے پتہ لگتا ہے کہ آپ کا معافی کس نے معافی؟ اگر جیسے کچھ غلط کام کیا ہے، معافی کس سے مانگنی ہے؟ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے. پھر کیسے پتہ لگتا ہے اگر معاف ہو جائے آپ؟ اچھا، پتہ ہے ایسے لگتا ہے، یہ تو پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کا معاف ہونے کا کس طرح پتہ لگتا ہے. یہ ہے اگر تم نے صحیح طرح معافی مانگی ہے نا، اگر وہ غلط کام کیا اور صحیح معافی مانگی ہے، صحیح معافی مانگنے کا طریقہ یہ ہے کہ جو تم نے کام کیا ہے نا اس سے تمہیں نفرت ہو جانی چاہیے، پھر دوبارہ وہ نہ کرو. ہیں ایک ارادہ پہلے کرو کہ میں یہ کام نہیں کروں گا، ٹھیک ہے؟ پھر اس پہ قائم رہو، اس کے لیے دعا بھی کرو، استغفار بھی کرو، ہیں اس سے کراہت آنی شروع ہو جائے تمہیں، ہیں نفرت ہو جائے. اور اگر تم نہیں کرو گے، آئندہ اس سے بچتے رہو گے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تم اس نیکی پہ قائم ہو گئے. اللہ تعالیٰ سے معافی مانگ کے کا مطلب یہ ہے، یہ نہیں ہے معافی کہ ایک برا کام کیا اور معافی مانگ لی اور کل کو پھر دوبارہ کر لیا. ہیں اس طرح نہیں ہے. اگر تم رک جاؤ گے تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ اس کا ایک نتیجہ نکلتا ہے کہ آدمی کسی برائی سے رک جائے، تو اس کا مطلب ہے کہ تمہاری دعا بھی قبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں توفیق دی کہ تم وہ گناہ یا وہ گند یا وہ برائی دوبارہ نہ کرو. ٹھیک ہے؟ اگر تم کرتے رہو گے تو اس کا مطلب تو ایک معافی مانگو پھر کر لو گے، معافی مانگو پھر کر لو گے، تو فائدہ کوئی نہیں. تو بچوں، آپ نے پیارے حضور کا جواب غور سے سنا ہے. چلتے ہیں واپس اسٹوڈیو اور مدبر بھائی سے کہتے ہیں کہ وہ دخلائی کروا دیں. جزاک اللہ عائشہ. بچوں، آپ کو سوال یاد ہے جو پوچھا گیا تھا؟ سوال یہ تھا کہ جب انسان اللہ تعالیٰ سے کسی بات کے لیے معافی مانگتا ہے تو اسے کیسے پتا چل سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے معاف کر دیا؟ جی، اور اس کا جواب ہمیں عیشا نے حضور کے جواب سے دیا ہے، اور حضور نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ جب انسان کوئی غلط کام کرتا ہے اور اس کے بعد اس پر معافی مانگتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہونا چاہیے کہ وہ آئندہ یہ کام نہیں کرے گا، اور یہ کہ اس کو اس کام سے نفرت ہو جائے، جو بہت برا کام ہے اس سے انسان کو نفرت ہو جائے، اور پھر وہ پکا ارادہ کرے کہ اب یہ کام دوبارہ نہیں کرنا. اور پھر جب اللہ تعالیٰ اس کی اس خواہش کو، اس میں اس طاقت دیتا ہے کہ وہ واقعی یہ کام دوبارہ نہیں کرتا، تو حضور فرماتے ہیں کہ اس بات سے یہ بات سمجھ جانی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی معافی کی دعا مان لی ہے اور قبول کر لی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو یہ توفیق بھی دیتا ہے، یہ طاقت بھی دیتا ہے کہ وہ اس برے کام سے آئندہ کے لیے ہمیشہ بچتا رہے اور دوبارہ اس سے وہ کام سرزد نہ ہو. بچوں، اس بات پر تو بہت غور کرنا چاہیے کہ کیا آپ معافی مانگنے کے بعد وہی غلط کام دوبارہ تو نہیں کر رہے نا؟ جی بالکل. اور اب ہمارے بچے یقیناً اس بات پر غور بھی کریں گے اور انہیں یہ بات بھی سمجھ میں آ گئی ہوگی کہ کس طرح خدا تعالیٰ سے معافی مانگنی ہے، اور اب اس پر عمل کرنے کی بھی کوشش کریں گے. تو چلیں پھر مدبر بھائی کچھ اور سوال سن لیتے ہیں، پھر اس کے بعد ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. جی ٹھیک ہے، پھر جلدی سے کچھ اور سوال دیکھتے ہیں بچوں جو آپ نے ہمیں بھیجے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
हम मॉरिशस से हैं। हमारा सवाल है ये कि क्या हम सुन्नी मौलाना या सुन्नी मकतब से कुरान सीख सकते हैं? जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह बच्चों, हमेशा की तरह आपने हमें बहुत ही दिलचस्प सवाल भेजे हैं और बहुत अच्छे अच्छे सवाल भेजे हैं और हमें बहुत खुशी होती है आपके सवाल देखकर। इसी तरह हमें मज़ीद सवाल भेजते रहें और हम कोशिश करेंगे कि अगले प्रोग्रामों में इनके जवाब दें। तो बच्चों, अगर आपके पास कोई सवाल है तो अपने अम्मी अब्बू से कहकर अपने सवाल की वीडियो बनाएं, लेकिन ये ख्याल रखें कि वीडियो लैंडस्केप में हो और बैकग्राउंड में कोई तस्वीर ना हो। ठीक है डॉक्टर साहब, फिर अब हम, मेरा ख्याल है, अपने बच्चों से इजाज़त लेते हैं। तो बच्चों, आइंदा के लिए, अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दें। मुदब्बर भाई और डॉक्टर बबलू अगले हफ्ते दोबारा हाजिर होंगे कुछ नए सवालों के साथ और उनके जवाबात के साथ। तब तक के लिए अपने अम्मी अब्बू का, अपने बहन भाइयों का ख्याल रखें और अगले हफ्ते हम दोबारा मिलेंगे। तब तक के लिए खुदा हाफिज और अस्सलाम वालेकुम। खुदा हाफिज। दुनिया है ये बच्चों की, है बच्चों की ये दुनिया, यहाँ खुला है इल्म का रास्ता, देखो आंखें खोलो, पूछ के देखो, पूछ के जानो, दिल में क्या है बोलो, इल्म बढ़ाना मेरा या रब, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा। दुनिया है ये बच्चों की, है बच्चों की ये दुनिया, यहाँ खुला है इल्म का रास्ता, देखो आंखें खोलो, पूछ के देखो, पूछ के जानो, दिल में क्या है बोलो, इल्म बढ़ाना मेरा या रब, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा, रब्बे जिदनी इल्मा।